नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत अरसे से मैं सोशल मीडिया से दूर हूँ और उसकी वजह यह है कि मेरे दारुल इफ्ता की ओपनिंग हो रही है, तो उसके तमाम मामलात जो है वो मेरे सर पर हैं। तो वो तमाम मामलात जो है वो मैं देख रहा हूँ, जिसकी वजह से सोशल मीडिया पे आने का मौका नहीं मिल रहा और कोई वीडियो बनाने का भी मौका नहीं मिल रहा। और आज मैं वीडियो देख रहे हैं आप, मैं अपने स्टूडियो में नहीं हूँ, तो मैं अपने घर पे ही जो है वो वीडियो बना रहा हूँ। तो वो इसलिए कि रात को ही मैंने अवैस रब्बानी के साथ मिर्ज़ा की एक वीडियो देखी और कई अहबाब ने मुझे सेंड भी की, जिसमें वो मेरे हवाले से किस बयानी के साथ काम ले रहा था। में आपका एक कमाल तो है कि आपने एक इंप्रेशन बनाया है ना कि जी आपके सामने जो बैठेगा, और हमें भी ऐसे ही लगता है, हमें ऐसी गुफ्तगू से आपके लेक्चर से यही लगता है कि उसकी मजीद उठनी है, उसका तेल पानी हो जाना है। अच्छा, मैं अब आपको पूरी सीरीज आप सुनेंगे। मुजफ्फर शाह साहब है कराची के, उन्होंने ये वायरल किया और फिर जुबान है, मैं जानता हूँ जी सैयद है, हम एहतराम इसी बात पर खत्म हो जाता है हमारा, क्या एहतराम है सैयद है जगह, लेकिन उन्होंने ये मशहूर करवाया कि उनका नाम लिया जाए और कुरैशी साहब का नाम ना लिया जाए, तो वो तैयार बैठे हैं और हमें ये इंप्रेशन किया कि ये बंदा चल सकता है। तो इससे कबल के हम उनका नाम लेते होते, उन्होंने वो मशहूर करा के उल्टा हमारे ऊपर ये कहानी दाद दी है कि ऐसा ना हो कि बाकी उनका नाम ले लें, उनको जाना पड़ता है। अल्लाह अकबर, चुमी है, शादी के लिए भी चुमी है, शादी भी मुझे पहचान गया, सलूट है, मैंने कहा था ना हमसे बड़ा कोई बिजली नहीं, शादी चुमी। तो उनसे ही जुमी उनके घर में बैठा हूँ, हमने खाना खाया, उनकी लुत्फ उनकी मेहमान नवाजी हमें हासिल हुई है, उसके बाद उन्होंने राब्ते ही खत्म कर दिए, राब्ते ही खत्म कर दिए। अच्छा जी वाह, इल्जाम ये रखा कि ये कुरैशी पार्टी। यास भाई आप क्या बातें कर रहे हैं, आप अल्फिया ये बातें करेंगे, वो तो मानेंगे नहीं मानेंगे ना, लेकिन मैं तो आप न्यूट्रल खड़ा हूंगा तारीख में, चाहे मुझे सपोर्ट मिले ना मिले। मैं क्यों कह रहा हूँ ये बात, इसलिए कि मैंने आखिर में आपके ऊपर लानी है कि इतना हवा इल्जाम किया गया, वहाँ इतनी भरमबाजियां हुई, लोग डरे बैठे हैं। लाहौर में गया, अब नाम नहीं लेता, लेकिन वही जिनकी आपने बात की है, नहीं लाहौर वाली कभी नाम ले। अच्छा, एक मुझे भी अभी याद नहीं आ रहा, एक पगड़ी वाले सैयद है, वो भी लाहौर में ही कहीं होते हैं, वो आपकी वीडियो के ऊपर वीडियो बनाते हैं, इस पर अभी क्लिक नहीं हो रहा उनका नाम, जिन्होंने भी मुनीबर रहमान साहब की भी वीडियो बनाई थी, और उसकी बसाए साहब, उन्होंने तो बकायदा कॉल पे बात हुई ना जी, सन बेटा के तो मेरे ऊपर कातलाना हमला करवाएगा भाई, सुने ना मुझे वहां, मैं तो इसकी मजम्मत करता हूँ कि कातलाना हमला किसी के ऊपर भी हो। अब ये सब हाँ सुने आप, उनसे फोन पे बातचीत होती है, तो अब ये वो भी सुनेंगे, तो अब दिल वाले होंगे और अल्लाह वाले होंगे, तस्दीक करेंगे, गपशप हुई। उसके बाद उन्होंने कहा जी आप हमारा, अगर आप जिक्र करते हैं तगड़े बंदे का जिक्र करें ना, कुरैशी तो ऐसा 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 है। मैंने कहा सर मुझे कुरैशी से कुछ नहीं लेना देना, अगर कोई बंदा उनके जो इल्मी इख्तिलाफात है, जो उनका अंदाज है, उसको कोई काउंटर कर सकता है, मुझे वो बंदा दे दे, आप चलते हैं आप चले। तो कह लेंगे नहीं ये अच्छा है, देखिए लोगों में पॉपुलैरिटी हो रही है, मौके पर हाई लेवल हो गया बहुत ज्यादा। मैं इस हवाले से संजीदा हूँ, मैं मशवरा लेता हूँ दो चार लोगों से, लेकिन मेरी एक शर्त है, अब आप ये बहाने सुने। ये शर्त ये है कि मैं तब मुनाजरा करूंगा कि मोहम्मद अली मिर्जा साहब चल के मेरे पास खुद आए। मैं उस पर मैंने कुरल्ला पढ़ ली, वो पढ़ ली मैंने कुरल्ला के, ऐसे भी मुझे रेप मिले। ये कौन सी शर्त है, वो यहाँ सामने कराते रहे जेलों में आके, आपको पता है इतनी दूर से, जब उनपे वो केस बना था तो जेलों तो बड़ी बार आए वो। तो उनके इस शर्तिया लहजे के ऊपर उनको किसी ने कहा कि वैसे बारी से भी नहीं मिलना, ये भी जो है ना मौलाई किस्म का बंदा है। तो मैंने कहा ऐसे लोग वैसे ही दूर रहे, अहले बैत के नाम से अगर कोई दूर हो जाता है तो वो रिच ही हो सकता है, वो पाक नहीं हो सकता। मैं किसी पर्टिकुलर बंदे के लिए नहीं कह रहा, जनरल बात कर रहा हूँ। अच्छा, फिर लाहौर वालों की मेरे पास कॉल्स आई। अच्छा, उनकी एक अलग ड्रामे, वो कॉल आधी रिकॉर्ड करके, यानी गैर अखलाकी हरकतें आप और मैं इस बात से इत्तेफाक करते हैं, कोई कॉल रिकॉर्ड नहीं हो तो बंदे को पता होना चाहिए कि मेरी कॉल रिकॉर्ड। और उसमें वो सिनेरियो ये दोनों देना चाह रहे थे, दोनों ये झूठे ये सिनेरियो देना चाह रहे थे कि उलमा जो हैं वो मिर्जा से डरते हैं, और जो है वो जी उलमा जी उनकी टांगे कांप रही हैं, वो मिर्जा के सामने बैठ नहीं सक रहे। इस अंदाज का सिनेरियो अवाम को देने की नाकाम कोशिश की, और उसमें अवैस रब्बानी ने जिस अंदाज से किस बयानी का सहारा लिया, ये हर जी शऊर जान सकता है जो उलमा से वाकिफ है कि उलमा जो हैं, जो मुनाजिर हैं, वो किस एतबार से जो है वो मिर्जा से डरेंगे, वो मुफ्तियाने किराम किस एतबार से मिर्जा से डरेंगे और क्यों कर डरेंगे, इसमें ऐसी क्या चीज है जिससे डरा जाए। तो वो सिनेरियो ये दे रहे हैं कि उलमा जी मिर्जा के सामने बैठने के लिए तैयार नहीं है, और मैंने कितने उलमा को कॉलें की, और फिर जो है वो नाम लेने लग गया कि जी मुनीब रहमान को कॉल की, उन्होंने कहा ये भला मैं कहां से मथे ले लूं। इस पर मिर्जा जो है वो बहुत खुश हुआ और फ्लाइन किस दे रहा है जी मुनीब रहमान साहब को। इसी तरह फिर मुजफ्फर शाह साहब का जिक्र किया कि उन्होंने भी जो है ना बाद में राब्ता नहीं किया, अवैस रब्बानी उनके हवाले से भी बातें कर रहा है। फिर उसने कहा कि जी एक लाहौर के शाह साहब हैं, बड़ा सा इमामा पहनते हैं और आपके खिलाफ वीडियोस बनाते हैं, उन्होंने अभी रिसेंटली मुनीब रहमान के हवाले से वीडियो बनाई है, तो उस पर वो थथा सामने से बोला मुफ्ती मुशैद साहब। तो मुफ्ती मुशैद साहब कह के उन्होंने मेरी तरफ बिल्कुल अपनी बागें मोड़ दी कि जी मुशैद साहब से हमने ये बात की थी
کہ مرزا جیلمی سے آپ نے مناظرہ کرنا ہے، تو اس پر مفتی مشاہد صاحب جو ہیں وہ بہانہ لگاتے ہوئے انہوں نے یہ تو کہا کہ ٹھیک ہے میں مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن آگے سے انہوں نے ایک شرط ایسی رکھ دی جیسے وہ بھاگ رہے تھے، فرار ہو رہے تھے، اور وہ شرط کیا تھی کہ جی مرزا خود چل کر میرے پاس آئے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اور اس پر میں یہی آیہ مبارکہ کا حصہ پڑھوں گا، لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو۔ یہ اویس ربانی کا بالکل چٹا جھوٹ ہے، بالکل سری کس بیانی سے وہ کام لے رہا ہے، دروغ گوئی سے وہ کام لے رہا ہے۔ اس کی میرے ساتھ بات ضرور ہوئی تھی، اور وہ بات کیا ہوئی تھی کہ اس نے مجھے کہا کہ مفتی صاحب پوڈ کاسٹ کا ٹائم چاہیے آپ سے، تو میں نے کہا کہ پوڈ کاسٹ کا ٹائم دے دیں گے، لیکن اگر میرا سکیجول بنا تو پھر میں ٹائم دوں گا۔ تو جب میں نے اپنا سکیجول دیکھا تو میرا سکیجول چونکہ بہت مصروفیت والا تھا تو میں ان کو ٹائم نہیں دے سکا، تو میں نے ان سے معذرت کر لی کہ میں آپ کو ٹائم نہیں دے سکوں گا۔ تو اتنی بات ان کے ساتھ ہوئی تھی، اور یہ بات کہ انہوں نے مجھے یہ کہا ہو کہ مرزا صاحب سے آپ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں، تو میں نے کہا ہو کہ جی میں بالکل کرنا چاہتا ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے کہ مرزا صاحب خود میرے پاس چل کر آئیں۔ یہ انتہائی کس بیانی ہے، میں دوسری دفعہ کہہ رہا ہوں کہ یہ انتہائی جھوٹ ہے۔ میں اویس ربانی کو یہ چیلنج کرتا ہوں کہ اویس ربانی تم یہ بات ثابت کرو کہ میں نے تمہیں یہ کہا ہو کہ میں مرزا سے مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میری یہ شرط ہے کہ مرزا جیلمی صاحب خود چل کر میرے پاس آئیں۔ یہ بات، یہ الفاظ تم نے ثابت کرنے ہیں۔ اگر تم نے وہ کال ریکارڈ کی ہوئی ہے، آگے جا کے تمہیں پتا تھا کہ مفتی مشاہد نے میرے سے کال ریکارڈنگ کا مطالبہ کرنا ہے، تو فوراً تم نے کہہ دیا کہ دیکھیں جی کال ریکارڈنگ کرنا ہم اور آپ جو ہے وہ غیر اخلاقی سمجھتے ہیں، تو اس طرح غیر اخلاقی کہہ کے اپنے آپ کو بڑا پاکیزہ بھی بتا دیا، اور ساتھ ہی اپنے آپ کو یہاں سے بھی آزاد کر لیا کہ کوئی مجھ سے مفتی مشاہد صاحب کی آڈیو مانگ نہ لے کہ جی ان کی کال ریکارڈنگ دکھاؤ، ان کی کال ریکارڈنگ چلاؤ جس کے اندر وہ یہ کہہ رہے ہوں کہ میں مرزا جیلمی سے مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن مرزا جیلمی خود چل کر میرے پاس آئے تب میں مناظرہ کروں گا۔ او بھائی یہ بات تمہیں نکال کر دکھانی چاہیے تھی، چلانی چاہیے تھی، لیکن تم نے یہ کہہ کہ جی میں اس کو غیر اخلاقی سمجھتا ہوں تاکہ کوئی میرے سے مطالبہ نہ کرے۔ میں تم سے مطالبہ کر رہا ہوں، اور چونکہ یہ میرا حق ہے تو میں اپنا حق تمہیں معاف کر رہا ہوں، اور میں تمہیں اجازت دے رہا ہوں کہ تم میری وہ آڈیو جو ہے وہ پبلک کرو جس کے اندر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مرزا جیلمی سے مناظرہ کرنے کے لیے تو تیار ہوں، لیکن مرزا جیلمی خود چل کر میرے پاس آئے۔ یہ الفاظ تمہارے پر دکھانا لازم ہے، اور اگر تم نہیں دکھا سکتے، اور بالکل نہیں دکھا سکتے، وَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، اور تم ہرگز نہیں دکھا سکتے تو ڈرو اس آگ سے کہ جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں۔ اور خدا کے بندے تم اتنی دروغ گوئی سے کام لے رہے ہو، اور کس کو چڑھانے کے لیے، کس کی گڈی چڑھانے کے لیے؟ مرزا جیلمی کی، اور مرزا جیلمی کو جو ہے وہ تم پھلا رہے ہو، اس کو پمپ کر رہے ہو کہ جی نہ مفتی مشاہد تمہارے سامنے بیٹھ سکا، نہ مفتی راشد تمہارے سامنے بیٹھ سکا، نہ دیگر کوئی مفتی تمہارے سامنے بیٹھ سکا۔ اوہ تم تو بہت ہی اعلیٰ ہو، اور تمہارے بیانات سے ہمیں یہ محسوس بھی ہوتا ہے کہ تم سامنے والے کی جو ہے وہ منجی ٹھوک کے رکھ دو گے، تم سامنے والے کو جو ہے وہ بولنے ہی نہیں دو گے۔ اور ابھی یہ پچھلے دنوں ایک گمنام جو ہے وہ اینکر آیا، وہ شاہ صاحب تھے، انہوں نے آ کر اس کی جو منجی ٹھوکی، اب یہ الفاظ اس کے ہیں، لیکن بامر مجبوری ہمیں اس کو جواب دینے کے لیے اسی کی جوتی اسی کی بوتھی کرنی پڑتی ہے۔ تو اس اینکر نے اس کی اچھی خاصی جو ہے وہ منجی ٹھوکی، اور جب اس نے بری زبان استعمال کی، اس نے کہا لو سانبو، تو پھر اسی کی زبان میں شاہ صاحب نے آگے جواب دیا، جس کی وجہ سے اس کے تمام چیلے چماٹوں کو بہت مرچیں لگی کہ بڑا بدتمیز تھا اینکر، بڑا بدتمیز تھا، بڑا بدتمیز تھا۔ اوے اپنے امام کی تو بدتمیزیاں دیکھو کہ وہ حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں بدتمیزیاں کرتا ہے۔ حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس نے اتنا غلیظ اور بدترین اور بازاری لفظ چھوکرا کہا، اور بعد میں اس کو ڈیفینڈ کرنے لگ گیا کہ جی بڑا جو ہے وہ یہ جو بڑا پاکیزہ لفظ ہے، بڑا جو ہے نا وہ اچھا لفظ ہے، آپ مجھے کہیں میں تو اس میں فخر محسوس کروں گا۔ اس طرح کر کے اس نے اس کو پازیٹیو ثابت کرنے کی کوشش کی، اور اسی بات کو لے لیں، اسی پوڈ کاسٹ کو جس میں یہ شاہ صاحب کے ساتھ پوڈ کاسٹ کر رہا ہے، اس میں جب شاہ صاحب نے یہ کہا کہ آپ نے بھی میں یہ لچ فرائی کر دی، معذرت مجھے یہ الفاظ کہنے پڑے، اور یعنی ان کو پتا تھا کہ یہ الفاظ جو ہیں وہ بازاری ہیں، یہ کوئی شرفاء کے الفاظ نہیں، یہ کوئی مہذب لوگوں کے، پڑھے لکھے لوگوں کے الفاظ نہیں۔ جب شاہ صاحب نے یہ الفاظ کہے تو آگے سے مرزا کہتا نہیں نہیں بڑے مہذب ہیں،
लुच फ्राई करना, वो जी बात ऐसे बीच में कर देना, यानी इस बाजारी लैंग्वेज को भी इसने डिफेंड करने की कोशिश की। क्यों? क्योंकि ये खुद वो अल्फाज इस्तेमाल करता है और ये बावर करवाना चाह रहा है सामने एंकर को कि मैं जो अल्फाज बोलता हूं वो बड़े मुहज्जब अल्फाज होते हैं, वो बड़े अदबी अल्फाज होते हैं, उनके अंदर जरा बराबर भी कोई मुजायका नहीं होता। साथ फिर आप उसके अंदर, मैं आप वाला नहीं वो वर्ड बोल सकता जो आप बोलते हैं ना कि लुच फ्राई कर दिया। नहीं बोले, नहीं, बुरा लफ्ज़ नहीं, बड़ा आप- अच्छा लफ्ज़ है। आप बड़े हैं मेरे लुच से। कहते हैं उसको, यानी पुराने जमाने में जैसे तंदूर में रोटी लगवा देते थे ना, किसी का तंदूर गर्म है तो वहां रोटी, इस तरीके से अगर उसने कढ़ाई चढ़ाई हुई है तो वो कहते थे 2 लुच मेरे भी बीच में फ्राई कर दो, मुझे अलग से चूरा ना जलाना पड़े। अच्छा, ये लुच positive- तहजीब वाला नहीं है। नो नो नहीं, फुल अच्छा, चलें, तहजीब वाला वर्ड है चलें, ठीक ये। है, यूपी फिर के लोग साथ यहाँ पे आपने- हों साथ तो उर्दू आपने समझते हैं। साथ आपने फिर लुच फ्राई कर दिया इमरान खान की बैरक वाला। तो एक गुमनाम एंकर वो आकर इसकी मंजी ठोक कर जा सकता है और उस मौजू पे कि जिस मौजू में सामने वाला भी माहिर है, यानी सियासत का मौजू, उसमें शाह साहब ने इसको हिलने नहीं दिया। तो अब मुझे बताएं वो मुनाजिर और बरेलवियों का मुनाजिर जिसके हवाले से ये कह चुका है, ये स्टेटमेंट दे चुका है कि बरेलवी जब किसी के करते हैं तो कुत्ते वाली करते हैं। आपको दावे से कहता हूं, ये बात में बहुत बड़ी करने लगा हूं। आज भी जो कट्टर बरेलवी है उनके सामने ना डॉक्टर इसरार साहब बैठ सकते हैं इल्मी दलाइल में, ना डॉक्टर फरत हाशमी बैठ सकती हैं। ये मैं आपको, क्योंकि उन बेचारों को पता ही नहीं है, ना डॉक्टर जाकिर नाइक बैठ सकते। वो लाके जब दलाइल रखेंगे इन बेचारों को पता ही नहीं होगा। अच्छा इसमें से ये भी निकलता है, अच्छा ये वाली हदीसें भी मौजूद है, मुंह आट के बह जाएंगे, मुंह आट के बह जाएंगे। इसीलिए आप देखें जब कभी मुनाजरे होते हैं कुत्ते की करते हैं बरेलवी, अहले हदीसों की भी, देवबंदियों की भी। क्यों करते हैं? जब भी मुनाजरा होता है कुत्ते वाली करते हैं, अहले हदीसियों की भी और देवबंदियों की भी, और मिर्जा साहब की भी करेंगे ये कुत्तों वाली अगर मिर्जा साहब ने गलती से चैलेंज कर दिया। बूंदे ग्राउंड के ऊपर खड़े हुए हैं, आप मुनाजरे का भी देखें, आपको लगेगा यार छाए हुए ने, तो मुनाजरा देख लें, फिर तो अहले हदीस तो सबसे कमजोर फिरका है। लेकिन वैसे आप इनके दावे सुने कहेंगे नहीं जी हमारी हर बात कुरान से कहते मिट्टी। तो सामने डॉक्टर असरार हो जो कि इसका उस्ताद है, जिससे इसने बहुत कुछ सीखा है, इसी तरह डॉक्टर जाकिर नाइक हो या कोई भी हो, उसकी जो है वो कुत्ते वाली करेंगे और उनको जब हदीसें वो दिखाएंगे बरेलवी मुनाजिर तो वो मुंह अड़ कर बैठ जाएंगे, उनका जो है वो मुंह खुला रह जाएगा कि अच्छा ये भी हदीस का मतलब निकलता है, अच्छा ये हदीस भी है, ये हदीस भी है। तो इस अंदाज से इसने बरेलवी मुनाजिर की तारीफ की। तो मुझे बताएं जब बरेलवी मुनाजिर इसके सामने बैठा होगा जो दीन का माहिर है, क्या वो इसको दीन के अंदर बोलने देगा? क्या इसको दीन के अंदर इसको गलत तर्जुमानी करने देगा? हरगिज नहीं। तो ज़ीशान शाह साहब ने तो कई कसरें छोड़ दी ना, अगर ये सैयद मुशाहिद हुसैन शाह बैठेगा तो वो कसरें भी नहीं रहने देगा। और आप मेरी वीडियोस उठाकर देख लें, मैं कहता हूं ये अवैस रब्बानी मरते दम तक मेरे ये अल्फाज साबित नहीं कर सकता, नहीं सुना सकता अवाम को, इस पर कोई दलील नहीं दे सकता कि मैंने ये कहा हो कि जी मैं मिर्जा से मुनाजरा तब करूंगा कि मेरी ये शर्त है कि मिर्जा खुद चलकर मेरे पास आए। ये वो अल्फाज नहीं दिखा सकता, जबकि मैं इसको कई अल्फाज अपनी वीडियो से दिखा सकता हूं जिसमें हमने ये कहा है कि मिर्जा हमें बुलाए। कईयों को कहा है कि जी हमें बुलाया जाए, मुफ्ती राशिद महमूद रजवी को बुलाया जाए, मुझे बुलाया जाए, हम मुनाजरा करने के लिए तैयार हैं, हम इसके साथ डिबेट करने के लिए तैयार हैं, हम इसके साथ मुकालमा करने के लिए तैयार हैं। बातिल का बातिल होना सामने आ जाए इंशाल्लाह। मिर्जा अब ये तेरी नीयत कहां गई? हमें देखकर तेरी हवा क्यों टाइट हो जाती है? ओए खुदा के बंदे, अगर बुलाना है तो ये निकाह खान मुल्ला को छोड़, ओए हमें बुला, मुनाजिर को बुला, फिर देखते हैं कि तू कितनी देर मैदान के अंदर बैठता है। तो ये मेरे दावे मेरी वीडियोस के अंदर मौजूद हैं और मैंने बबांगे दोहल ये बातें की हुई हैं कि जी हमें बुलाया जाए, हमें बुलाया जाए। किसी एक वीडियो के अंदर भी अवैस रब्बानी, चलो तुम्हें कॉल रिकॉर्ड करना तो गैर अखलाकी लगता है, लेकिन किसी की वीडियो जो है वो काट कर लगाना ये तो गैर अखलाकी नहीं लगता ना। तो तुम मेरी वीडियोस लो, उसके अंदर ढूंढ के दिखाओ किसी एक वीडियो के अंदर मैंने कहा हो कि मेरी ये शर्त है, मिर्जा तो ये शर्तें रखता है, मेरी भी ये शर्त है कि मिर्जा मेरे पास चल कर आए तब मैं मिर्जा से मुनाजरा करूंगा। और भाई मैंने मिर्जा को किस अंदाज से चैलेंज किया है जरा ये वीडियो भी समाअत कर लें। और मैं कहता हूं कि जिन जिन लोगों के बस में है कि मिर्जा के इस फितने को खत्म किया जा सके, जैसे कि ये मुनीबुर रहमान बड़ा मुफ्ती आजम पाकिस्तान फिरता है, इस बंदे को ये बंदा कहता है कि ये बंदा लिख के दे दे कि जी ये फलां से मुनाजरा कर लो, इसकी जीत मेरी जीत, इसकी हार मेरी हार, तो मैं उससे मुनाजरा करने के लिए तैयार हूं। मैं क्या हुआ गुन्ने,
चलना, लिख के देना, तेरी एक तहरीर से जो है एक फितना खत्म हो सकता है। वो तुझे अपना मुफ्ती आजम मान रहा है, हम तुझे मुफ्ती आजम नहीं मानते, लेकिन लिख के देना, तेरी एक तहरीर से या तेरी एक वीडियो से ये फितना जो है वो खत्म हो सकता है। मुनीब रहमान, तुझे मेरे से मसला हो सकता है, मेरा नाम ना लिख तू, मुफ्ती राशिद महमूद रजवी का नाम लिख दे कि ये बंदा हमारे मसलक की तर्जुमानी करेगा और मसलक अहले सुन्नत की तरफ से ये बंदा मिर्जा से मुनाजरा करेगा। इसकी जीत मेरी जीत है, मेरे मसलक की जीत है, इसकी हार मेरी हार है, मेरे मसलक की हार है। मैं कहता हूं इस वीडियो की आने की देर है, ये फितना क़यामत तक के लिए दब जाएगा और पता लगेगा कि ये बंदा कितना इल्मी किताबी है। ये एक मिनट भी मुफ्ती राशिद महमूद रजवी के आगे नहीं बैठ सकता, ये एक मिनट भी हमारे सामने नहीं बैठ सकता। और अगर इदारे मुतवज्जे होते हैं, इदारे जो है इस हवाले से कान धरते हैं, तो मैं इदारों से इस्तिदा करूंगा कि इदारे वाकई इस बात पर कादिर हैं, इस बात की कुदरत रखते हैं कि वो इस खबीस को उठाकर बिठाएं और कहें अब हम जिसको मुंतखब करेंगे तू उसके साथ मुनाजरा करेगा, और वो मुझे और मुफ्ती राशिद महमूद रजवी, हम दोनों में से जिसको भी मुंतखब करेंगे, हम हर वक्त के लिए इस बात के लिए तैयार हैं, चाहे वो दिन हो, चाहे वो रात हो, चाहे वो जिस तरह का भी वक्त हो। हमें हुक्म किया जाए कि इस खबीस से मुनाजरा करना है, इस खबीस से डिबेट करनी है, मुबाहिसा करना है, इल्मी मुकालमा करना है, जो भी उसको नाम दिया जाए। हम ये कहते हैं कि हमारा इससे आमना सामना करवाया जाए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। और ये काम ये खुद नहीं करेगा कभी भी, ये इदारे जो है इसको इस बात पे इंसिस्ट करें और इदारे इसको इस बात का हुक्म दें कि मिर्जा तू नहीं बैठेगा, हमेशा हमेशा के लिए जेल जाएगा, तू नहीं बैठेगा, फांसी के फंदे पर लटकने के लिए तू तैयार हो जा, 295C के लिए तू तैयार हो जा। अगर तू वाकई मर्द है और तू वाकई अपने आप को हक पर समझता है और वाकई तू दलाइल का अंबार रखता है, तो बैठना मुफ्ती राशिद के सामने, बैठना मुशाहिद शाह के सामने, आ और इनके सामने पेड़ लगा ताकि तेरा इल्मी होना पता लग सके। तू अपनी इन तमाम खुराफात को साबित कर, वो अहले सुन्नत के सच्चे सुच्चे अकीदे को साबित करेंगे। अगर वो साबित ना कर सके, मुफ्ती मुशाहिद और मुफ्ती राशिद को फांसी दी जाएगी और सरेआम फांसी दी जाएगी और हमें वो कबूल होगी। और अगर वो साबित कर बैठे और तुझे उन्होंने झूठा करार दे दिया तो सरेआम फिर तुझे फांसी दी जाएगी और 295C तुझ पर लगाकर तुझे हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम वासिल किया जाएगा। मैं कहता हूं आ मर्द बन, इसके बाद मैं कहता हूं और कुछ बाकी नहीं रहता। इदारे मुतवज्जे हों, सुने हमारी इस्तिदा को। तो जो इस अंदाज के चैलेंजेस करता हो, क्या वो मिर्जा से डर जाएगा? जब मैंने मिर्जा के खिलाफ वीडियोस बनाना शुरू की, मिर्जा ने अपने जो है वो शागिर्द लॉन्च किए मेरे खिलाफ, जो मुझे दिन रात गालियां देते, मुझे दिन रात जो है वो मैसेजेस करते, मेरी वीडियो के नीचे आके गंदे गंदे कमेंट्स करते, गालियां देते और इंतहाई गलीज गालियां देते। उस वक्त इनको मोहब्बत आले रसूल, मोहब्बत अहले बैत ये सब भूल जाता। और मिर्जा जी अहले बैत अतहार का जो है वो वकील है, ये वकील अहले बैत है, ये जी अहले बैत का जो है वो केस लड़ रहा है और ये अहले बैत का दिफा कर रहा है। ये सारी बातें भूल कर मुझे जो है इन्होंने इंतहाई गलीज इसके शागिर्दों ने गालियां दी और मिर्जा की शे पर उन्होंने मुझे गालियां दी। और उसके बाद जब देखा कि मुशाहिद शाह फिर भी नहीं रुक रहा, वीडियो तो वीडियो, इसने तो मेरे खिलाफ फतावा जारी करना शुरू कर दिए। और सबसे हुस्सास फतवा जो मिर्जा जेहलमी के हवाले से मैंने जारी किया, वो हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए जो इसने लफ्ज़ छोकरा इस्तेमाल किया था, वो मैंने इसी के बयानात से ये साबित किया कि वो गुस्ताखी है और इसने हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी का इर्तिकाब किया है। और उसमें दलाइल के साथ मैंने ये चीज़ें साबित की और हुक्काम वक्त से ये इस्तिदआ की कि वो इसके ऊपर 295C लगाएं। और किसी को मैंने उभारा नहीं कि वो इसके ऊपर जो है वो कातलाना हमला करे माअज़ल्लाह, या इसके हवाले से कोई इस अंदाज के मामलात करे, किसी को उसके अंदर मैंने उभारा नहीं। तो जब देखा इसने कि वीडियोस के साथ ही नहीं बल्कि ये तहरीरी तौर पर भी रद्द कर रहा है, और फकत एक फतवा नहीं कई और फतावा भी मैंने तहरीर किए। और आपको पता है किसी के नाम पर फतवा तहरीर करना, उसके लिए कितने मामलात बन जाते हैं मौलवी साहब के लिए। और कई मौलवियों की तो यहाँ टांगे कांप जाती हैं कि जी किसी के नाम पर फतवा दिया जाए। तो मैंने ना सिर्फ मिर्जा जेहलमी के नाम पर फतवा दिया, बल्कि मिर्जा जेहलमी के कई एक बकवासात पर कई एक फतावा जात मैंने तहरीर किए और पब्लिश किए। तो इसने देखा कि यार ये तहरीर के साथ भी लगा हुआ है, तकरीर के साथ भी लगा हुआ है, तो इसको किस अंदाज से रोका जाए। तो इसने फिर एक लड़के को लॉन्च किया और उस लड़के से अपने ऊपर हमला करवाया, या उसने खुद हमला किया तो इसको सूझी कि यार ये किसी पर डाल देना चाहिए। तो इसने उससे जो है वो मार धाड़ कर बयान रिकॉर्ड करवाया कि तुम बयान में ये कहो कि मुशाहिद शाह ने मुझे लॉन्च किया है कि जी जाके मिर्जा जेहलमी को मारो। तो अब तक
یہ لوگ میرے خلاف کوئی دلیل عدالت میں پیش نہیں کر سکے اور نہ یہ قیامت تک کر سکیں گے. بلکہ یہاں پر کیا ہوا کہ جس لڑکے سے مار کے یہ بیان لیا گیا تھا اس لڑکے نے بھی عدالت میں یہ بیان دے دیا کہ میں تو مفتی مشاہد صاحب کو جانتا ہی نہیں, کبھی زندگی میں ان کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی. تو پھر وہ بیان کون سا تھا جو مرزا جیلمی کی اکیڈمی میں ان کی حراست کے اندر دیا گیا؟ تو اس نے کہا کہ وہ بیان انہوں نے مجھ سے مار کے لیا تھا کہ یہ نام لو اور کہو کہ مجھے انہوں نے ٹرین کیا ہے, مجھے انہوں نے بھیجا ہے. اور مرزا جیلمی, اور تجھے شرم آنی چاہیے کہ اس انداز سے مجھے تو روکنا چاہ رہا تھا. اور اس نے یہ سوچا کہ مشاہد شاہ پر جب میں کیس کروں گا تو مشاہد شاہ تو مولوی ہے, وہ تو جی ایک سفید کپڑے کی مانند ہے, مولوی ویسے ہی تھانہ کچہری سے اور عدالتوں کے معاملات سے ڈرتے ہیں. لیکن اس کو کیا پتا تھا کہ مشاہد شاہ جو ہے وہ ان چیزوں سے ڈرنے والا نہیں ہے. اور الحمدللہ ایک لمحے کے لیے بھی میں ڈرا نہیں, اور باقاعدگی کے ساتھ میں نے سارے معاملات کیے. جو بھی قانونی پیچیدگیاں تھی, جو بھی قانونی معاملات تھے, میں نے ان سب کو فیس کیا. اور میں وہاں پر جاتا رہا, جس کو یہ کہہ رہا ہے نا یہاں چکر لگاتا رہا ہے ضمانت کے لیے. یہ بھی تو بتا نا کہ کس کرو فر کے ساتھ آتا تھا اور کس کرو فر کے ساتھ جاتا تھا, کتنے وکیل ساتھ ہوتے تھے اور کتنے وکیلوں کو جو ہے وہاں پر بیٹھ کر جیلم کے اندر بیٹھ کر, جیلم کی عدالت کے اندر بیٹھ کر تیرے بارے میں وہ بریف کر رہا تھا. یہ بھی تو بتانا, یہ بھی تو تیرے چیلے نے جو ہے وہ تصویریں کھینچ کر تجھ تک بھیجی ہوں گی, لیکن تیری ہمت نہیں پڑی کہ ان کے اوپر بھی گفتگو کرے, کیونکہ تجھے پتا تھا کہ یار جو میں نے چال چلی تھی وہ تو الٹی پڑ گئی اور یہ بندہ پھنسا بھی نہیں, نہ یہ بندہ گھبرایا. اور اس نے ویڈیوز بھی میرے خلاف اسی طرح جاری رکھی ہوئی ہیں. اور الحمدللہ آپ نے ہمارے کسی بھی انداز میں یہ نہیں دیکھا ہوگا کہ جی ہم اس سے ڈر گئے ہوں کہ جی ہو مرزا جیلمی تو کیس بھی کروا دیتا ہے, مرزا جیلمی تو بندے کو اندر بھی کروا دیتا ہے. یہ ساری چیزیں ہمیں الحمدللہ روکنے والی نہیں ہیں. تو جب یہ نہ روک سکی تو یہ بھی ہمارے بانگ پان کی بہت بڑی دلیل ہے, اور یہ ہماری بے خوف ہونے کی بہت بڑی دلیل ہے. اور میرے بے خوف ہونے کی ایک سب سے بڑی دلیل یہ بھی ہے کہ میں اپنے ہی مسلک کے ایک بہت بڑے مفتی کو جو ہے وہ میں نے کٹہرے میں لا کر کھڑا کر دیا اور ان سے سوالات کر رہا ہوں کہ آپ کے یہ معاملات شریعت سے ٹکرانے والے ہیں, ان کا جواب دیجئے, ان کے حوالے سے توبہ کیجئے, رجوع کیجئے. یعنی مفتی منیب الرحمان صاحب, جن کو ساری دنیا جو ہے وہ جانتی ہے کہ جی یہ جی بریلویوں کے جی مفتی صاحب ہیں, اور یہ بھی کہتا ہے جی بریلویوں کے مفتی صاحب ہیں. تو میں نے ان سے بھی سوالات کیے, اور کس انداز سے کیے, کس طرح سے کیے, سب لوگ جانتے ہیں. کیا مجھے وہاں پر نہیں پتا کہ یار یہ میرے خلاف سارے مولوی کھڑے ہو جائیں گے, یہ سارے لوگ جو ہے وہ مجھے گالیاں پھپتیاں کسیں گے اور اس طرح کی باتیں کریں گے. تو اس بات سے بھی پتہ لگتا ہے کہ مجھے کسی کا بھی کوئی خوف نہیں ہے, میں حق بیانی کرتا ہوں اور ڈنکے کی چوٹ پہ کرتا ہوں. اور اس کے بعد جس تحریک سے سب سے زیادہ مولوی ڈرتے ہیں کہ یار اس کے بارے میں بات کی تو یہ تو اس کے جو جیالے ہیں, اس کے جو چاہنے والے ہیں وہ مجھے کاٹ کھائیں گے, ہمارے خلاف جو ہے وہ طوفان بدتمیزی سوشل میڈیا پہ بھی برپا کر دیں گے اور فزیکلی بھی ہمارے گھروں کے سامنے آ کر یہ معاملات کریں گے. کرین پارٹی ان کے امیر کے خلاف بھی میں نے بات کی. اور یہاں پر میں سعد رضوی کو بھی مخاطب کروں گا کہ سعد رضوی سے اینکر نے کہا کہ وہ جی آپ نے تو بڑے ٹیبل پہ ہاتھ رکھ کر کہا تھا کہ جی وہ مرزا جو ہے وہ میدان میں آئے, جنے آدھا پتا میدان سے ہی لگتا ہے. پھر فوراً آگے سے سعد رضوی بھیگی بلی بن گیا اور کہتا ہے جی میں کمزور بندہ ہوں. ابھی رمضان میں ہمیں اتفاق ہوا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی اکیڈمی میں جانے کا. میں اس پر بات نہیں کروں گا, آگے چل. آپ بڑے دلیر آدمی ہیں سر, بڑے دبنگ آدمی ہیں. نہیں انجینئر محمد علی مرزا کو آپ گستاخ کہتے ہیں نا. اور میں کمزور آدمی نہیں, بات کریں یار, یہ امت میں تو فرق ہی نہیں. میں صرف تم کمزور بندے ہو تو چھوڑ دو اس قیادت کو, پی ایل پی کی قیادت تمہارے سر پر نہیں سجے گی. تم کمزور بندے ہو, گستاخوں کے مقابلے میں تم کمزور ہو, صحابہ کے گستاخ کے آگے تم کمزور ہو, اہل بیت اطہار کے گستاخ کے آگے تم کمزور ہو. اگر تم کمزور ہو مجھے بتاؤ ماؤں کے جوان بچے کیوں مروا رہے ہو؟ اگر تم کمزور ہو کہو میں نااہل ہوں, میں ان لوگوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ہاتھ جوڑ کر تم جو ہے وہ گستاخوں کے آگے لیٹو گے, ہم تمہیں ایسا نہیں کرنے دیں گے. سعد رضوی ہن جنے آدھا پتہ میدان چ لگے گا. اور میں نے برملا یہ کہا کہ مجھے سعد رضوی سے تحفظات ہیں, جب تک وہ تحفظات دور نہیں ہوں گے تو ہم ان کے حوالے سے ان کی حمایت نہیں کریں گے. جب وہ تحفظات دور ہو جائیں گے تو چونکہ یہ سنیوں کی تحریک ہے تو پھر ہمارے سر آنکھوں پر, لیکن وہ تحفظات دور کرو. تو اس حوالے سے بھی اتنے ببانگے دوہل جو بندہ بولا وہ بھی الحمدللہ میں تھا, یہاں پر بھی میں نہیں ڈرا. اس کے بعد میرے بے خوف ہونے کی ایک اور بہت بڑی دلیل
یہ میں اس لیے ساری باتیں کر رہا ہوں تاکہ ہمارے چاہنے والوں ہمارے سنیوں کو یہ ڈھارس ہو کہ الحمدللہ ہمارے علماء جو ہیں وہ حق بیان کرنے میں بے باک ہیں، وہ حق بیان کرنے سے کبھی بھی ڈرتے نہیں ہیں، چاہے حالات جیسے بھی ہوں، چاہے معاملات جیسے بھی ہوں، چاہے ان کو اپنی جان کا خوف ہو، اپنے مال کا خوف ہو، اپنے خاندان والوں کی جان مال کا خوف ہو، وہ پھر بھی نہیں ڈرتے، وہ پھر بھی نہیں جھجکتے، وہ پھر بھی حق کو نہیں چھپاتے بلکہ حق کو بالکل عیاں کر کے رکھ دیتے ہیں۔ تو اس لیے یہ میں ساری باتیں کر رہا ہوں، یہ اپنے فضائل نہیں بیان کر رہا، یہ اللہ کی توفیق ہے، حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی وسلم کی نظر عنایت ہے۔ اور آخری دلیل اپنی بے خوفی پر جو دینے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ سوشل میڈیا کو کھنگال لیں اور اس میں دیکھیں وہ کون سے عالم صاحب ہیں کہ جنہوں نے 2 نمبر پیروں کی ویڈیوز لگا کر، خود لگا کر، ایک تو ہے نا ان کے چاہنے والے ان کے بیان کو اور اس پیر کو جو ہے وہ آپس میں ملا دیں کہ مولوی صاحب جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ جی لمبی لمبی لٹیں رکھنا حرام ہے، 6 انگوٹھیاں 10 انگوٹھیاں پہننا حرام ہے، اور اسی طرح بے نمازی ہونا حرام ہے، چرس بھنگ پی کے جو ہے نا لمبے پڑے رہنا یہ حرام ہے۔ تو اس طرح کی باتیں کر رہے ہوں، اس طرح کے احکامات عمومی بیان کر رہے ہوں، اور پھر ان کا چاہنے والا جو ہے وہ کسی پیر کو اور اس طرح کے 2 نمبر ڈبہ پیر کو لے کر اس کی ویڈیو ساتھ ملا دے اور اس کو اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر چڑھا دے۔ اس کی بات نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی مولوی صاحب نے اپنے چینل پر، اپنے آفیشیل چینل کے اوپر ان پیروں کے نام لے کر ان کی ویڈیوز لگا کر یہ کہا ہو کہ ان کی یہ غیر شرعی حرکات ہیں، یہ ان کے عقائد غیر شرعی ہیں، یہ ان کے افعال غیر شرعی ہیں، اور ان کے حوالے سے سخت ترین بیان دیا ہو اور اس کے بعد بتایا ہو کہ ان کی بیعت جائز نہیں، ان کے ساتھ اس طرح کی دینی تعظیم جو ہے وہ جائز نہیں، اس طرح کے احکامات بیان کی ہوں۔ شاید میری نظر میں اس طرح کی ویڈیو نہیں گزری، الحمدللہ اس سید زادے نے اس طرح کی بھی ویڈیو بنائی اور اس کے اندر ببانگ دوہل جتنے بھی 2 نمبر پیر تھے عمومی طور پر ان کو میں نے ایکسپوز کیا، ان کی میں نے ویڈیوز لگائی، اس پر تبصرہ کیا اور شرعی احکامات بیان کیے۔ تو ہمیں جو بھی بندہ 2 نمبری کرتا ہوا ملے گا، چاہے وہ اپنوں میں سے ہو یا بیگانوں میں سے ہو، غیروں میں سے ہو، ہم اس چیز کا لحاظ نہیں رکھیں گے۔ ہم بڑے کا، چھوٹے کا، اور گورے کا، کالے کا، بڑے نسب والے کا، چھوٹے نسب والے کا، ان میں سے کسی کا لحاظ نہیں رکھیں گے۔ لحاظ اسی کا رکھیں گے جس کا شریعت مطہرہ لحاظ رکھتی ہے، اور جس کو شریعت مطہرہ اپنی قلم کے نیچے لائے گی ہم اس کو بیان کریں گے کہ ہم مظہر حکم ہیں، ہم مثبت حکم نہیں، ہم حکم کو پیدا کر کے شریعت بنانے والے نہیں ہیں، بلکہ ہم جو حکم موجود ہوتا ہے اس کو فقط ظاہر کرنے والے ہیں، آپ لوگوں کے سامنے لانے والے ہیں۔ اب وہ چاہے مشاہد شاہ لائے، چاہے وہ راشد محمود رضوی لائے، چاہے وہ کوئی بھی عالم دین لائے، تو یہ طریقہ کار ہے۔ اس طریقہ کار کے مطابق الحمدللہ ہم جو ہے وہ بات کرتے رہیں گے، اور ہم کل بھی مرزا سے مناظرہ کرنے کے لیے تیار تھے، آج بھی مرزا سے مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور انشاءاللہ جب تک یہ فتنہ ختم نہیں ہوگا تب تک اس کا تعاقب کرنے کے لیے اور اس سے مناظرہ، مباحثہ، مکالمہ، ٹیبل ٹاک کرنے کے لیے الحمدللہ ہم 100% تیار ہیں۔ اویس ربانی بالکل عوام کو جو ہے وہ اپنی کس بیانی اور اپنی دجل فریبی سے ان کو فریب میں نہ ڈالے۔ ہم نے یہ بیان بالکل واضح ریکارڈ کروا دیا ہے کہ یہ ان کی دجل فریبی ہے، کس بیانی ہے، یہ دونوں جھوٹے آپس میں مل بیٹھے ہیں، یہ اس کو حاجی حاجی کہہ رہا ہے، وہ اس کو حاجی حاجی کہہ رہا ہے، یہ اس کو خوش کر رہا ہے، یہ اس کو خوش کر رہا ہے، یہ آپس میں ایک دوسرے کے منجن جو ہے وہ بیچ کر پیسے کما رہے ہیں، ویوز کما رہے ہیں، ڈالر کما رہے ہیں، لیکن ہمارا یہ مطمع نظر نہیں ہے۔ ہمارا مطمع نظر یہ ہے کہ حق کو بیان کرنا ہے اور باطل کا منہ کالا کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔